सऊदी अरब ने पाकिस्तान को उधार तेल देने से इनकार कर दिया। साथ ही इंपॉर्टेंट चीज यह है कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान को उधार पर तेल देने से इनकार कर दिया है। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को उधार पर तेल देने से इनकार कर दिया, यानी एब्सोल्युटली नॉट। क्यों देगी आपको दुनिया पैसे? आपके लीडर की फैक्ट्रियों के लिए देगी पैसे, प्राइवेट महल के लिए पैसे दे, या फिर एवनफील्ड अपार्टमेंट्स के खराजात के लिए पैसे दे? दुनिया कभी भी आपको 1 रुपया नहीं देगी और नहीं दे रही। ऐसा मजाकिस्तान बना है कोई, कशकोलिस्तान, ऊपर से मजाकिस्तान, ऊपर से तजादिस्तान, ऊपर से तकसीमिस्तान। अपने घरों की सफेद दुरुस्त करें। अब सऊदी अरब तो उधार पे तेल देने तक के लिए रजामंद नहीं है। सऊदी अरब तो पाकिस्तान को उधार पर तेल भी नहीं देने जा रहा। अब उधार पर सऊदी अरब तेल नहीं देगा तो पाकिस्तान क्या करेगा? दुनिया आपको पैसे नहीं देगी। क्यों देगी? क्योंकि पूरी दुनिया को पता है आपका, आपकी लीडरशिप के किरदार का। दुनिया कभी भी आपको 1 रुपया नहीं देगी। जो है ना, ये डिफॉल्ट वाला लफ्ज, ये इस्तिलाह जो है, ये मुझे यूं लगता है कि कुछ लोगों ने पाकिस्तान की छेड़ बना ली है कौम की। श्रीलंका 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 श्रीलंका। भाई खुदा के वास्ते, श्रीलंका के साथ शायद कुछ सिमिलरिटीज होंगी, लेकिन हम उस हालत को भी अभी नहीं पहुंचे जिसमें श्रीलंका ने डिफॉल्ट किया है। एक बात खान साहब जो है, मुझे यूं लगता है सुबह चाय मांगने के बजाय पहला सवाल ये पूछते हैं, पाकिस्तान डिफॉल्ट हो गया कि नहीं? सऊदी अरब ने भी अब हाथ खड़े कर दिए हैं। इसका मतलब है सऊदी अरब जो है वो भी आपको बाय बाय कह रहा है। ये है इस वक्त की सूरत हाल, और हम अब भी कर्जे और सिर्फ कर्जों पर चल रहे हैं। इसके अलावा हमारे पास कुछ नहीं है। अख्तर साहब, डिबेट चल रही है, आप सनतों को देख रहे हैं, सनतें काम कर रही हैं। यहाँ पे 2 नुक्ता नजर हैं। राशिद सिद्दीकी साहब कह रहे हैं हमें इंडिया से बिजनेस करना चाहिए। चौधरी सलामत अली साहब कहते हैं फौरी तौर पर वाघा बॉर्डर खोलें 3 दिन के अंदर। आप सनतों को लीड कर रहे हैं, आप क्या कहते हैं, खुलना चाहिए नहीं खुलना चाहिए इंडिया से या नहीं? फैसल भाई 100% लेनी चाहिए। अच्छा, 100% लेनी चाहिए। अच्छा, कोई 2 राय नहीं है। और सऊदी अरेबिया, जिसके बारे में ये पिक्चर पेंट की जा रही थी कि वो हमें आके हमें रेस्क्यू भी कर लेगा, मामलात हमारे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, बहुत बेहतर हो जाएंगे, तो वो तो होता हुआ नजर नहीं आ रहा है एट दिस पॉइंट इन टाइम। अब सऊदी अरब तो उधार पे तेल देने तक के लिए रजामंद नहीं है। सऊदी अरब तो पाकिस्तान को उधार पर तेल भी नहीं देने जा रहा। अब उधार पर सऊदी अरब तेल नहीं देगा तो पाकिस्तान क्या करेगा? आपका जो इलेक्टेड ऑफिशियल है, जब वो जाता है तो वो ये एक्सपेक्टेशन लेके जाते हैं कि सऊदी अरब हमें कुछ पैसे देगा या कोई इन्वेस्टमेंट या कोई इस तरह के मामलात करेगा। अदरवाइज सऊदी अरब की इसके अलावा क्या अहमियत है, आप मुझे ज़रा बताएं। पाकिस्तान के किसी जियोपॉलिटिकल स्ट्रेटेजिक किसी मामलात में उसकी क्या अहमियत है सिवाय पैसे देने के? तो जाहिर है कि उन्होंने पैसे, मैं समझता हूँ कि इस दफ़ा जो है वो सऊदी बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक हो गए हैं, और अब सऊदी अरब के अंदर भी जो एक शौर डेवलप हो रहा है सोशल मीडिया की वजह से, उसकी वजह से भी अब वो शहनशाही खाते कि जिसको मर्जी उठा के इतने दे दिए, अब वो भी नहीं कर सकते, क्योंकि अब वहाँ भी क्रिटिसिज्म शुरू हो गया। अब जो है वो सऊदी अखबारात उठा के पढ़ें तो उनमें अब ये चीज़ें डिस्कस होती हैं। वो बादशाहों की तरह की वाली बात नहीं रही कि ठीक है जी बरादर इस्लामी मुल्क है तो 10 बिलियन दे देते हैं। इसलिए उन्होंने जो सरमायाकारी की बात की, देखें सरमायाकारी की बात करना और जो है वो पैसे देने में ये बहुत बड़ा फर्क है, और मैं समझता हूँ कि ये पॉलिसी में जंप है। क्योंकि आर्मी, जिसका मतलब ये है कि वो दिन गए जब आप सऊदी अरब से पैसे लेके अय्याशियां करते थे, और मैं इसको अय्याशियां इसीलिए कहूँगा कि आपको जो भी कर्ज देगा उसमें से 80% तो आप इंसानियत पे खर्च कर रहे, उसमें आप मुलाजमीन की तनख्वाहें, पेंशन, मराहत, ये सारी चीजें उस पर खर्च कर रहे हैं। तो कोई आपको पैसे जो है इस तरह ब्लाइंडली क्यों देगा? इसलिए उन्होंने दोनों जो अनाउंसमेंट की है कि एक तो ज़र मुबादला बढ़ाएंगे, बिकॉज यू कैन नॉट टच इट, यू हैव टू कीप देयर एंड यू कैन, और आपने हमें वापस करना होगा ऑन 24 आवर्स नोटिस। और दूसरा उन्होंने जो है वो इन्वेस्टमेंट की बात की, तो इन्वेस्टमेंट थ्रू कंपनीज होती हैं, वो पहले अपना नफा नुकसान देखेंगे, पूरे मामलात देखेंगे, फिर वो देंगे, और उसके लॉन्ग टर्म असरात जाके 3, 4, 5 साल बाद जाहिर होने शुरू होंगे। लिहाजा इन दोनों चीज़ों का पाकिस्तान का जो नंबर 1 चैलेंज है डिफॉल्ट, उसके साथ कोई बहुत करीबी ताल्लुक नहीं है। आल्दो के इससे कुछ लोगों के हौसले ज़रूर बुलंद होंगे कि उम्मीदें ज़रूर पैदा होंगी, लेकिन जब तक ये पाकिस्तान का अल्ले तल्ले जो हैं कि जिसमें एक आपके 5वें स्केल का एक मुलाजम है, उसका जो प्रोटोकॉल और खर्चे हैं वो जनाब वाइट हाउस के मुलाजमीन से भी ज़्यादा हैं, अगर
تو پھر آپ جتنے پیسے باہر سے لے لیں، کوئی کتنی مدد کی انہوں کر دے، آپ جو ہے وہ کہیں نہیں پہنچ سکتے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں برس صاحب، اور اگر ہم خود اپنی مدد نہ کرنا چاہیں تو ظاہری بات ہے کون ہماری مدد کر سکتا ہے۔ برس صاحب ظاہری بات ہے ملک کے اندر ایک فیوریبل بزنس انوائرمنٹ کہا جاتا ہے، اس کے لیے ظاہری بات ہے آپ کو ایک لا اینڈ آرڈر بہتر ہونا چاہیے۔ ڈیفالٹ کے حوالے سے جو ہے وہ بڑی خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں کہ ہم ڈیفالٹ کر سکتے ہیں، کتنی سچائی ہے اس میں، اور مطلب کس طریقے سے بچا جا سکتا ہے اس صورتحال سے؟ دیکھیں عائشہ، بات یہ ہے کہ یہ جو بحران ہم اس وقت جس کا سامنا کر رہے ہیں یہ آج تو کریٹ نہیں ہوا ہے، نہ یہ پچھلے 8 مہینے میں ہوا ہے، نہ یہ پچھلے 2-3 سال میں ہوا ہے، یہ کافی پرانا سلسلہ چل رہا ہے، اچھا خاصا ملک چل رہا تھا اگر آپ کو یاد ہو۔ پھر 2014 میں ہنگامہ خیزی ملک کی سیاست میں شروع ہوئی، پھر 2018 میں الیکشن کا مینڈیٹ کا کیا بنا، چوری ہوا، کسی نے کہا کہ جی ڈاکہ پڑ گیا، اس کے نتائج کے طور پر جو حکومت سامنے آئی، پھر اس کی پالیسیز، یہ میرا خیال ہے سارا کچھ جو ہے ہمیں کچھ اس طریقے سے اپنے سامعین کو سمجھانے کی کوشش کرنی چاہیے کہ یہ فتنہ ایجاد کیسے ہوا، پنپا کیسے، اور آج یہ ایک اتنے بڑے دیو کی طرح ہمارے سامنے کیوں کھڑا ہے۔ جو ہے نا یہ ڈیفالٹ والا لفظ، یہ اصطلاح جو ہے، یہ مجھے یوں لگتا ہے کہ کچھ لوگوں نے پاکستان کی چھیڑ بنا لی ہے قوم کی۔ سری لنکا سری لنکا سری لنکا سری لنکا، بھائی خدا کے واسطے سری لنکا کے ساتھ شاید کچھ سملیرٹیز ہوں گی، لیکن ہم اس حالت کو بھی ابھی نہیں پہنچے جس میں سری لنکا نے ڈیفالٹ کیا ہے۔ ایک بات خان صاحب جو ہے مجھے یوں لگتا ہے صبح چائے مانگنے کے بجائے پہلا سوال یہ پوچھتے ہیں پاکستان ڈیفالٹ ہو گیا کہ نہیں، کیونکہ ان کی جتنی پریس کانفرنسز ہیں، ان کی جتنی گفتگو ہے، ان کی جتنی تقریریں ہیں، ان کے جتنے قوم سے خطاب ہیں، اس سب کچھ میں ان کا سب سے پہلا سوال بھی یہی ہے اور سب سے بڑا ان کا آرگومنٹ بھی یہی ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا۔ جناب ٹھیک ہے، پاکستان ڈیفالٹ کرے گا یا نہیں کرے گا یہ تو آنے والے وقت میں طے ہوگا، لیکن پہلے ذرا آپ تھوڑا سا اپنا بھی حساب دے لیں، ٹھیک ہے، وہ پوچھنا چاہیے۔ اس لیے کہ 2014 میں جو یعنی کنٹینر کی نئی اصطلاح دھرنے کی صورت میں پاکستان میں ایجاد ہوئی، اس سے سب سے زیادہ بڑا پروجیکٹ جو سبوٹیج ہوا اس کا نام ہے سی پیک۔ اگر آپ کو یاد ہو کہ چائنا کے پریزیڈنٹ نے آنا تھا اور وہ فیصلے جو 2 سال بعد انہوں نے آ کے یہاں کیے، وہ اگر اس وقت ہو گئے ہوتے تو شاید صورتحال بہتر ہوتی، اس لیے کہ دنیا کے ہر شخص نے، دنیا کا ہر وہ آدمی جو اکانومی کو سمجھتا ہے، انہوں نے کہا تھا کہ سی پیک از اے گولڈ مائن، سی پیک از اے گیم چینجر۔ سی پیک کے بارے میں کوئی ایسی اصطلاح نہیں جو استعمال نہیں ہوئی تھی، اور خیال یہ تھا کہ پاکستان کے تمام مسائل حل ہو جائیں۔ بخاری صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک واحد وہ اکیلا منصوبہ ہی چلتا رہتا تو ہمیں ان حالات کو تو کم از کم نہیں پہنچتے۔ ایبسلیوٹلی، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ آپ اس وقت کے جو اکانومی کے اسٹالورٹس تھے، پوری دنیا کے مالیاتی ادارے بھی یہی کہہ رہے تھے، مخالف تھے ضرور اس کے، امریکہ بھی مخالف تھا، لیکن یہ کہہ رہے تھے کہ یہ اگر سمن ہو جاتا ہے، اگر یہ کمیشن ہو جاتا ہے تو یقینی طور پر اس کا پاکستان کی اکانومی پہ مثبت اثرات مرتب ہوں گے۔ چلیے جناب، آپ پھر 2018 کے الیکشن کے نتیجے میں آگے آپ نے حکومت بنا لی اور پوری قوم کو آپ نے یہ کہا کہ میرے پاس ایسے ایسے اکنامک ارسٹوٹلز ہیں، آپ کو یاد ہوگا جملہ ان کا کہ 200 ماہرین کی ٹیم ہے میرے پاس جو مہینوں، ہفتوں اور دنوں میں نہیں، گھنٹوں میں اس ملک کی تقدیر بدل دے گی۔ تو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ وہ تقدیر بدلتے بدلتے جب ہم کوشش کر رہے تھے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہماری ڈیل ہو جائے اور کوئی ایسی ڈیل ہو جائے، یہی کر رہی تھی نا حکومت، پھر جب انہوں نے دیکھا کہ ان کی حکومت تو جا رہی ہے، ووٹ نو کانفیڈنس پیش ہو گیا، تو اس سے کچھ عرصہ پہلے اس کو اینٹیسپیٹ کرتے ہوئے انہوں نے آئی ایم ایف کی اس ڈیل کے ساتھ کیا کھلواڑ کیا ہے، وہ اکانومی کی زبان میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو سوائے اس کے کہ وہ بنیاد رکھنے کی کوشش کی گئی کہ پاکستان ڈیفالٹ کر